आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, माय नेम इज़ नुज़हत एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल नुज़हत रिएक्ट्स। आज का जो ये रिएक्शन जो नॉलेज वीडियो है, मैं बहुत दिनों बाद शूट कर रही हूँ। कुछ मसरूफ़ियात की वजह से मुझे वक्त नहीं मिल पाया, तो बहुत माज़रत चाहती हूँ मैं आप सभी से। और चलिए हम देखते हैं कि हम आज का जो पार्ट है 30, उसको देखने से पहले हम ये जान लेते हैं कि हमने पार्ट 29 में क्या सुना। तो पार्ट 29 में हमने देखा कि जो मक्का के लोग थे वो उनका जुल्म सितम और ज़्यादा बढ़ गया था जब हज़रत ख़दीजा रज़ियल्लाहु अन्हा और हज़रत अबू तालिब का इंतकाल हो गया। तो मक्का के लोगों ने बहुत ज़्यादा जुल्म सितम करना शुरू कर दिया। और फिर उसके बाद हज़रत हमारी जो अम्मा जान हज़रत सौदा रज़ियल्लाहु अन्हा और हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा, उनके साथ हमारे प्यारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाक का निकाह हो गया। चूँकि हज़रत सौदा रज़ियल्लाहु अन्हा उम्र में बड़ी थीं, तो उनकी रुख़सती पहले शादी मतलब निकाह के बाद उनकी रुख़सती हो गई, लेकिन जो हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा थी बहुत छोटी थी, तो उनकी रुख़सती अभी नहीं हुई। और इसके आगे हम देखेंगे आज के पार्ट में कि जो हमारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाक हैं वो ताइफ़ तशरीफ़ ले गए हज़रत ज़ैद बिन हारिस के साथ। और आगे क्या हुआ वो हम जानेंगे आज के पार्ट में। तो चलिए बिना टाइम ज़ाय किए हम आगे बढ़ते हैं एंड लेट्स वॉच टुगेदर। चलिए आगे बढ़ते हैं। आखिर मक्का वालों का जुल्म हद से गुजर गया। नबूवत मिलने के तकरीबन 10 साल के बाद एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निहायत उदास और गमगीन होकर ताइफ तशरीफ ले गए। आपके साथ सिर्फ ज़ैद बिन हारिसा थे। इन दोनों के अलावा किसी को भी आपके ताइफ जाने की खबर नहीं हो सकी। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ इस उम्मीद से तशरीफ ले गए कि शायद वहां के लोग कुछ मदद कर सके या उनसे कुछ मदद मिल सके और वहां के लोग हमदर्द साबित हो और वहां के लोग ईमान कबूल कर ले। ताइफ शहर मक्का से 3 मंजिल दूर यानी 60 मील के फासले पर मक्का के बराबर में ही एक शहर है। वहां सकीफ नाम का एक बहुत बड़ा कबीला आबाद था जो लात नामी बुत की वो परस्तिश करते थे। वहां लात नाम के बुत का एक बहुत बड़ा इबादत खाना भी था। सारा शहर उसका पुजारी था। और ताइफ शहर अपने हरे भरे बागात और लहलहाते खेतों और नखलिस्तान के लिए मशहूर है। वो अरब वालों के लिए कश्मीर था। गर्मियों की छुट्टियां मनाने के लिए बड़े बड़े रईस और बड़े बड़े मालदार लोग ताइफ जाया करते थे। वहां फल फूल तरकारियां खूब पैदा होती है। इसी वास्ते जैसे हज और उम्रे के लिए लोग मक्का आते थे, वैसे ही लात की जियारत के लिए और वहां के नजारे देखने के लिए ताइफ भी जाते थे। नबूवत के 10वें साल शव्वाल के महीने में यानी हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला के इंतकाल के 1 महीने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ैद बिन हारिसा के साथ ताइफ तशरीफ ले गए। ताइफ में जाते ही आपने वहां के बड़े बड़े सरदारों से, रईसों से मुलाकात की। ताइफ में जो सबसे बड़ा कबीला था जिसका नाम बनु सकीफ था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहले उस कबीले के सरदारों से मिले। वो 3 भाई थे। नंबर 1 अब्द या लैल, दूसरा मसऊद और तीसरा हबीब। ये तीनों भी अम्र बिन औफ के बेटे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले उन तीनों को इस्लाम की दावत दी और अपने आने का मकसद बताया। मगर ये तीनों भाई भी बहुत ज्यादा बदतमीजी से और बहुत ज्यादा बदअखलाकी से पेश आए। उनमें से तो एक ने कहा कि ये बात बिल्कुल नामुमकिन है। अगर ऐसा हो जाए तो मैं काबे का पर्दा फाड़ दूंगा अगर खुदा ने तुमको नबी बनाने के वास्ते अगर चुना हो। दूसरा बोला, क्या खुदा को तुम्हारे सिवा कोई नबी बनाने के लिए नहीं मिला? और तीसरे ने कहा कि मैं तो तुमसे बात ही नहीं करना चाहता, क्योंकि अगर तुम वाकई में नबी हो यानी सच्ची में नबी हो तो तुम्हारी बात से इनकार खतरे से खाली नहीं है, और अगर तुम झूठे हो नौज बिल्ला तो तुम बात करने के भी काबिल नहीं हो। सरदारों के ये जवाबात सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतहाई मायूस हो गए। आपने जो उम्मीदें ताइफ वालों से लगाई थी कि यहां से कुछ मदद मिल जाएगी, यहां से कुछ हमदर्दी मिल जाएगी, यहां के लोग ईमान कबूल कर लेंगे, वो नहीं हो सका। आपने ताइफ में 10 दिन कयाम किया और जब वापस जाने के लिए रवाना हुए तो सकीफ कबीले के लोग बाज नहीं आए, बल्कि उन्होंने अपने गुंडों और बदमाशों को आपके पीछे लगा दिया
और ये शैतानी लश्कर आपके ऊपर हर तरफ से टूट पड़ा। शोर शगफ, गालियों से आसमान सर पे उठा लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरफ रुख करते, जिस तरफ जाते, ये बदबख्त रास्तों के दोनों तरफ लाइन बनाकर आपको घेर लेते, गालियां देते और चिल्लाते और शोर के साथ आपको पत्थर भी मारते। आप कहीं बैठ भी जाते थोड़ी देर के लिए तो ये जालिम बाजू पकड़कर आपको फिर उठा देते और फिर पथराव करते। हजरत ज़ैद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बचाने की कोशिश में वो भी बहुत जख्मी हो गए थे, मगर खुद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये हाल था कि जिस्म मुबारक का कोई हिस्सा ऐसा नहीं था जो जख्मी ना हो, जिसे खून के फवारे नहीं छूट रहे हो। यहां तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोनों जूते मुबारक खून से भर गए। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चलते चलते शहर के बाहर पहुंच गए, लेकिन ये गुंडे, ये बदमाश आपके पीछे पीछे ही आ रहे थे, आपको गालियां बक रहे थे, सीटियां बजा रहे थे, पत्थर मार रहे थे। आखिर उनसे बचने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ से 3 मील दूर एक बाग में दाखिल हो गए। वो एक अंगूर का बाग था जिसमें पनाह लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन बदमाशों से अपना पीछा छुड़ाया। ये बाग काफी बड़ा था, उसमें अंगूर की बहुत सारी बेलें थी जिसमें अंगूर के गुच्छे लटके हुए थे। यहां पहुंचकर उन बदबख्तों ने, उन नालायकों ने, उन बदमाशों ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पीछा छोड़ा और वहां से वापस चले गए। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना चेहरा आसमान की तरफ उठाया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने खुदा से इन अल्फाज में उसकी रहमत और फजल और करम की दरखास्त की कि ए अल्लाह, मैं तुझी से अपनी बेबसी और लोगों पर अपने बेअसर होने की फरियाद करता हूं। ए अल्लाह, मैं तुझी से अपनी कमजोरी और अपनी बेबसी और लोगों के नजदीक अपनी नाकदरी की शिकायत करता हूं। ए अरहमुर राहिमीन, तू कमजोरों का रब है, तू मेरा रब है, तू मुझे किसके हवाले कर रहा है? किसी बेगाने के जो मेरे साथ बुरा सलूक करते हैं, या किसी दुश्मन के जिसको तूने मेरा मालिक बना दिया है? लेकिन ए अल्लाह, अगर तू मुझसे नाराज नहीं है तो मुझे किसी की परवाह नहीं है। तेरी आफियत मेरे लिए कुशादा है, मेरे लिए काफी है। तेरे चेहरे के उस नूर की पनाह चाहता हूं जिससे तमाम अंधेरे रोशन हो गए हैं। ए अल्लाह, तेरे बगैर कोई ताकतवर नहीं है। वो बागीचा जिसमें रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पनाह ली थी, 2 भाइयों का था जिनका नाम उतबा और शैबा था। ये दोनों रबिया के बेटे थे। उन्होंने जब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस तकलीफ में देखा और खून में लथपथ देखा, और उन्होंने उन बदमाशों को भी देख लिया था, और उन्होंने जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो मामला किया था उनको भी देख लिया था। हालांकि ये दुश्मन थे, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हालत ऐसी थी कि दुश्मनों को भी रहम आ गया, उनको बड़ा रहम आया। उन्होंने एक ईसाई गुलाम जिसका नाम अद्दास था, उससे कहा कि अद्दास, एक अंगूर का खोशा तोड़ो और उसे एक थाली में रखकर उस शख्स के पास लेकर जाओ जो वहां दीवार के पास बैठा है और खून में लथपथ है। उसे ले जाओ और ये अंगूर उसे खाने के लिए दो, उसकी खातिर तवाज़ो करो। अद्दास कहते हैं कि मैंने वो अंगूर का खोशा लिया और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने रखकर कहा कि हुजूर, इसको खाइए, ये आप ही के लिए दिया गया है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाने के लिए हाथ बढ़ाया और बिस्मिल्लाह कहकर खाना शुरू किया तो अद्दास ने निहायत ताज्जुब के साथ हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा और कहा कि खुदा की कसम, हमारे शहरों में इस किस्म के अल्फाज नहीं कहे जाते। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि तुम किस शहर के हो, तुम्हारा मजहब क्या है और तुम्हारा नाम क्या है? इस पर अद्दास ने जवाब दिया कि मैं नैनवी हूं, यानी नैनवा शहर का रहने वाला हूं, और मेरा मजहब ईसाई है और मेरा नाम अद्दास है। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम उस नेक शख्स के शहर के रहने वाले हो जिसका नाम यूनुस इब्ने मत्ता यानी हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम है? अद्दास की हैरत और ताज्जुब और बढ़ गया। उसने कहा कि आपको कैसे मालूम कि यूनुस इब्ने मत्ता यानी हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम कौन है? तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो मेरे भाई है, वो भी नबी थे और मैं भी नबी हूं। अद्दास तो इतना हैरान हो गया, उसके कुछ समझ में नहीं आ रहा था। उसने जल्दी से आगे बढ़कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर, हाथ और पैरों को चूमा और वहीं पर कलमा पढ़ लिया। शैबा और उतबा अपने गुलाम अद्दास की वो सब हरकतें देख रहे थे कि वो हुजूर के सर को चूम रहा है, हाथ को बोसा दे रहा है, पैरों को चूम रहा है। तो वो दोनों भाई आपस में बात करने लगे कि लो भाई, अपना गुलाम भी हाथ से गया। जब अद्दास गुलाम लौट कर आया तो उन दोनों भाइयों ने उस अद्दास गुलाम से पूछा, अरे कमबख्त, क्या हुआ, क्या कर रहे थे तुम? उस शख्स के हाथ, पैर और सर को क्यों चूम रहे थे? तो उस अद्दास गुलाम ने कहा कि मेरे मालिक, दुनिया में इससे बेहतर आदमी कोई दूसरा हो सकता है? उसने मुझे एक ऐसी बात बताई है जिसे नबी के सिवा कोई जान नहीं सकता।
تو ان دونوں بھائیوں نے کہا کہ بکواس بند کرو عداس، تم اس آدمی کی وجہ سے اپنے دین اپنے مذہب کو ہرگز مت چھوڑنا، اس لیے کہ تمہارا مذہب اس سے بہت اچھا ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم طائف سے روانہ ہوئے۔ آپ بنو ثقیف کے لوگوں کی طرف سے بہت مایوس ہو گئے تھے۔ یہاں کے آدمیوں سے اور یہاں کے لوگوں سے کوئی مدد اور کوئی حمایت نہیں مل سکی تھی۔ آپ بیابانوں میں چلے جا رہے تھے۔ آپ اسی مکہ کے رخ پر تھے جہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خاندان اور اپنی قوم سے بچ کر یہاں طائف تشریف لائے تھے۔ وہاں سے آپ اس لیے نکلے تھے کہ غیروں اور اجنبیوں سے مجھے پناہ مل جائے، وہاں کے لوگوں کی حمایت مکہ کی ناکامی سے بدل جائے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ آرزو، یہ تمنا پوری نہیں ہو سکی۔ اما جان حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ ایک بار میں نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ، آپ پر احد کے دن سے زیادہ کوئی سخت دن گزرا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عائشہ، تیری قوم نے جو تکلیفیں مجھے دی سو دی، لیکن سب سے زیادہ سخت دن وہ گزرا جب میں طائف گیا اور وہاں لوگوں نے انکار کیا اور میری بات کو قبول نہیں کیا۔ اور عائشہ، جب میں راستے میں ایک جگہ پر رکا تو میں کیا دیکھتا ہوں کہ ایک ابر مجھ پر سایہ کیے ہوئے ہیں اور اس میں حضرت جبریل امین موجود ہے۔ جبرائیل علیہ السلام نے مجھے وہی سے آواز دی اور کہا کہ آپ کے قوم نے جو کیا، جو جواب دیا، وہ آپ کے رب نے دیکھا اور سن لیا۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے ملک الجبال یعنی پہاڑوں کے فرشتوں کو بھیجا ہے، آپ جو چاہے انہیں حکم کرے۔ اتنے میں ملک الجبال یعنی پہاڑوں کا فرشتہ حضور کے پاس حاضر ہوا اور کہا کہ یا رسول اللہ، مجھے اللہ نے آپ کے پاس بھیجا ہے، آپ صرف حکم فرمائیں، آپ صرف اشارہ فرمائیں، میں دو پہاڑوں کے بیچ طائف والوں کو پیس کر رکھ دوں، ختم کر دوں۔ لیکن قربان جائیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ایسے نبی پر جو رحمت للعالمین تھے، آپ نے فرمایا کہ نہیں، میں اللہ سے امید کرتا ہوں کہ اللہ ان کی نسلوں میں ایسے لوگ پیدا کرے گا جو ایمان کو قبول کریں گے۔ راستے میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نخلا نام کی ایک جگہ پر رکے، چند دن وہاں پر آپ نے قیام کیا۔ یہ جگہ یعنی مقام نخلا مکہ اور طائف کے درمیان ایک جگہ کا نام ہے۔ وہاں پر ایک دن رات کے سناٹے میں اور سکون میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ریگستان کی ریت پر نماز پڑھنے میں مشغول تھے اور قرآن پاک کی آیتیں اپنی پیاری آواز میں تلاوت فرما رہے تھے۔ وہاں سے ایک جنات کی جماعت کا گزر ہوا۔ اس جماعت میں 7 جن تھے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قرآن پاک پڑھنے کی یعنی تلاوت کی آواز ان کے کانوں میں پڑی۔ وہ خاموش کھڑے ہو کر اس آواز کو سننے لگے، یا یوں کہیے کہ اس آواز نے ان جنات کو آگے بڑھنے ہی نہیں دیا، ان کو وہیں پر کھڑے رہنے پر مجبور کر دیا۔ انہوں نے بڑے تعجب اور غور سے کلام پاک کو سنا، پھر یہ ہدایت ان کے دلوں میں سما گئی۔ اس کے بعد یہ جنات اپنی قوم کے پاس گئے اور ان سے کہا کہ اے بھائیو، ادھر آؤ، ادھر آؤ۔ سب جب جمع ہوئے تو انہوں نے کہا کہ ہم ایک ایسی کتاب سن کر آئے ہیں، ہم ایک ایسی آواز سن کر آئے ہیں، ہم ایک ایسی تلاوت سن کر آئے ہیں جو موسیٰ علیہ السلام کے بعد نازل کی گئی، جو اپنے سے پہلے ساری آسمانی کتابوں کی تصدیق کرتی ہے اور ہمیں حق اور راہ راست کی طرف رہبری کرتی ہے، رہنمائی کرتی ہے۔ اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی بالکل خبر نہیں تھی کہ جنات نے آپ کی تلاوت سنی اور وہ اپنی قوم میں گئے، انہوں نے بھی ایمان قبول کیا اور سارے جناتوں نے ایمان قبول کیا۔ بعد میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کی طرف سے وحی کے ذریعے اس بات کی اور اس واقعے کی خبر دی گئی۔ ادھر قریش کے کانوں میں یہ بات پہنچ گئی کہ طائف کے قبیلے بنو ثقیف نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو مایوس واپس لوٹا دیا ہے اور وہاں کے بدماشوں نے آپ کو بہت ستایا ہے۔ اس ناکامی پر یعنی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس ناکامی پر مکہ والے تو بہت خوش ہو گئے۔ انہوں نے طے کیا کہ اب جب محمد مکہ میں آئیں گے تو ہم ان سے جنگ کر کے ان کا آج کام تمام کر دیں گے، نعوذ باللہ من ذالک۔ کیونکہ ان کا یہ خیال تھا کہ طائف میں جو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوا یا محمد کے ساتھ ہوا، اس سے اس کی ہمت بالکل ٹوٹ گئی ہوگی اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی ٹوٹ کر بکھر گئے ہوں گے، تو اس وقت ان کا کام تمام کر دینا بہت آسان ہوگا۔ جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نخلا کے مقام سے روانہ ہوئے تو مکہ کے قریب غار حرا کے پاس پہنچے۔ وہاں پر اپنے قبیلے کے کچھ لوگوں سے آپ کی ملاقات ہوئی، جن کی وجہ سے، جن کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قریش کے ارادوں کا علم ہوا کہ مکہ والوں نے اور قریش نے آپ سے چپکے جنگ کر کے آپ کو مار ڈالنے کا فیصلہ کیا ہے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں میں سے ایک شخص سے کہا کیا تم میرا پیغام لے کر جا سکتے ہو؟ تو اس نے کہا کہ ہاں میں لے جا سکتا ہوں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اخنس بن شریک تک میرا یہ پیغام لے کر جاؤ
اور اس سے کہو کہ محمد نے کہا ہے کیا تم مجھے پناہ دے سکتے ہو تاکہ میں اپنے رب کا پیغام لوگوں تک پہنچا سکوں۔ پناہ کا سسٹم عرب میں ایسا تھا کہ جب کوئی آدمی یعنی کوئی مقامی آدمی یا قوم کا سردار یا قوم کا کوئی بھی آدمی جب کسی کو پناہ دے دیتا تھا یعنی اپنی حفاظت میں لے لیتا تھا، اس سے وعدہ کر لیتا تھا کہ میں تیری حفاظت کروں گا تو میری پناہ میں ہے، تو پھر باقی قبیلے کے لوگ یا دوسرے لوگ اس پناہ دیے ہوئے آدمی کو ستاتے نہیں تھے، پریشان نہیں کرتے تھے، تکلیفیں نہیں دیتے تھے یا قتل نہیں کرتے تھے، کیونکہ وہ یہ سوچتے تھے کہ اپنے ہی قبیلے کے آدمی نے اس کو پناہ دی ہے، اس کو اپنی حفاظت میں لیا ہے۔ کیونکہ اگر پناہ دیے ہوئے شخص کو مارنا، تکلیفیں دینا اگر وہ شروع کر دیتے تو گویا یہ سمجھتے تھے کہ یہ اپنے ہی آدمی کی بے عزتی ہے، پھر یہ آدمی جو پناہ دیا ہوا ہوتا ہے وہ بھی دشمن بن جاتا تھا اور آپس میں لڑائیاں ہو جاتی تھی۔ اس لیے پناہ کا سسٹم ایسا تھا کہ ایک بار کوئی آدمی کسی کو پناہ میں لے لیتا تھا یا اپنی حفاظت میں لے لیتا تھا تو باقی کے لوگ اس کو کچھ نہیں بولتے تھے۔ یہ پناہ کا سسٹم تھا، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اخنس بن شریک کے پاس ایک آدمی بھیج کر پناہ طلب کی، اور وہ آدمی اخنس بن شریک کے پاس گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام پہنچایا، لیکن اخنس بن شریک نے معذرت کر دی یعنی معافی مانگ لی کہ میں محمد کو پناہ نہیں دے سکتا۔ دوسری مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی آدمی کو سہیل بن عمرو کے پاس بھیجا اور کہا کہ اس سے کہو کیا تم مجھے پناہ دے سکتے ہو تاکہ میں اپنے رب کا پیغام لوگوں تک پہنچا سکوں۔ تو حضرت سہیل بن عمرو اس وقت تک ایمان نہیں لائے تھے، انہوں نے بھی پناہ دینے سے انکار کر دیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسری مرتبہ تیسرے آدمی مطعم بن عدی کے پاس اس کو بھیجا اور کہا کہ ان سے کہو کہ محمد آپ سے پناہ طلب کرتے ہیں تاکہ وہ اپنے رب کا پیغام لوگوں تک پہنچا سکے، تو کیا تم پناہ دو گے؟ تو مطعم بن عدی کے پاس جب یہ آدمی پہنچا اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام پہنچایا تو مطعم بن عدی تیار ہو گیا اور کہا کہ ہاں میں محمد کو پناہ دینے کے لیے تیار ہوں، محمد سے کہو صلی اللہ علیہ وسلم کہ وہ مکہ آ جائے، ہم اس کی حفاظت کریں گے، ہم اس کو پناہ دیں گے۔ چنانچہ صبح ہوتے ہی مطعم بن عدی تیار ہو گیا، کیونکہ پناہ دینا بھی آسان نہیں ہوتا ہے، اسے نبھانا پڑتا ہے، بالکل ایک جنگ کے لیے تیار ہونا پڑتا ہے۔ اس لیے مطعم بن عدی نے اپنے بیٹوں اور پوتوں کو بھی تیار کر لیا کہ ہم جب محمد مکہ میں داخل ہو تو ہم سب کو ان کی مدد کرنی ہے، ان کی حمایت کرنی ہے اور ان کو لوگوں سے بچانا ہے، کیونکہ میں نے ان کو پناہ دی ہے۔ چنانچہ سب لوگوں نے جنگی لباس پہنا اور تلوار لٹکا کر کعبے کے پاس آ گئے جہاں بہت سارے قریش کے لوگ بیٹھے ہوئے تھے۔ وہاں آ کر مطعم بن عدی نے اعلان کیا کہ سنو، میں نے محمد کو پناہ دی ہے، کوئی ان کے ساتھ ظلم و زیادتی نہ کرے۔ ابو جہل نے دیکھا تو مطعم سے پوچھا کیا تم نے محمد کو پناہ دی ہے یا اس کا دین قبول کر لیا ہے؟ تو مطعم نے کہا کہ صرف پناہ میں لیا ہے۔ تو ابو جہل نے کہا کہ ٹھیک ہے، تم نے جسے پناہ دی ہے ہم نے بھی اسے پناہ دی تھی۔ اس کے بعد رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں داخل ہوئے۔ چونکہ مطعم بن عدی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پناہ دی ہوئی تھی، اس لیے کسی نے بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں کوئی بدسلوکی نہیں کی۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آرام سے حرم میں داخل ہوئے، کعبے کا طواف کیا، حجر اسود کو بوسہ دیا، آرام سے 2 رکعت نماز پڑھی اور پھر بالکل سکون کے ساتھ اپنے گھر تشریف لے گئے۔ مگر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مطعم بن عدی کے اس پناہ کے احسان کو آپ نے کبھی فراموش نہیں کیا، یعنی یہ احسان آپ کبھی نہیں بھولے۔ اس احسان کا بدلہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے چکایا یہ ہم جنگ بدر کے واقعے میں انشاءاللہ تفصیل سے سنیں گے۔ آج کے لیے اتنا کافی ہے، اس لیے اب ہم یہیں پر رکتے ہیں کیونکہ جی ہاں، تم نے آج کی ویڈیو دیکھی اور آج کی ویڈیو میں بھی ہم نے یہی دیکھا کہ کس طریقے سے مطلب ہمارے جو پیارے نبی ہیں ان کی زندگی میں کتنی مشکلات کا سامنا انہوں نے کیا، کتنی مشقت سے بھرا رہا ان کی جو انہوں نے اسلام کو پھیلانے کی جو شروعات کی، وہ زندگی کا سفر جو تھا، جو نبوت کے ٹائم کا دور تھا، وہ سارا کتنا مشکلوں سے بھرا ہوا، کتنا مشقتوں سے بھرا ہوا تھا، کیونکہ کوئی بھی ان کی باتوں پہ یقین نہیں کر رہا تھا۔ جب وہ طائف بھی گئے، مکہ شریف سے ہو کے طائف گئے، تو وہاں پہ بھی انہوں نے سوچا تھا کہ ہو سکتا وہاں کے لوگ ان کا ساتھ دیں، کچھ مدد حاصل ہو، لیکن نہیں، وہاں کے لوگوں نے بھی ان کے ساتھ نعوذ باللہ بدتمیزی کی اور ان کو بہت پریشان کیا۔ تو یہ سب چیزیں ہم نے دیکھی آج کے ویڈیو میں، اینڈ انشاءاللہ تعالی ہم نیکسٹ ویڈیو میں یہ دیکھیں گے کہ جو احد کا بیٹل تھا، جو احد کا جنگ تھا، اس میں کیا کیا ہوا تھا، انشاءاللہ وہ ہم نیکسٹ پارٹ میں دیکھیں گے۔ تو چلیے ہم آگے بڑھتے ہیں، تھوڑا سا ہم جو کچھ
मायने अंगेज़ जो थोड़ी सी जानकारी और थोड़ी सी सबक आमोज़ बातें हम आपको बताते हैं वो हम देखते हैं। तो एक बयान था दोस्तों जो कि तारिक जमील का ही था, मौलाना तारिक जमील। उन्होंने बहुत अच्छा बयान पेश किया है, हक़ और बातिल के दरमियान जो डिफ़रेंस है वो समझाया है हमें। वो बहुत ही प्यारा, बहुत बड़ा वीडियो है, तो अगर इंशाल्लाह मुझे टाइम मिलेगा तो मैं ज़रूर आप सबके साथ वो शेयर करूँगी। पर उसमें जो कुछ बातें जो मुझे बहुत अच्छी लगी, जो मैं चाहती हूँ कि मैं आप सबके साथ शेयर करूँ, वो उनमें से ये है कि जैसे हक़ और बातिल क्या होता है और हमें उसका डिफ़रेंस कैसे समझ में आएगा। तो हक़ और बातिल मतलब, हक़ मतलब सच और बातिल मतलब झूठ। तो सच और झूठ हमें समझना, हम कैसे समझें कि क्या सच है, क्या सही है, क्या गलत है, वो हम तभी समझ सकते हैं जब हम तक़वा इख्तियार करेंगे। दोस्तों, तक़वा का मतलब होता है अल्लाह पर यकीन, अल्लाह पर भरोसा। तो अगर हम जानते हैं, हमें अल्लाह का डर है, हम सही से अल्लाह पाक के सामने हम उनके सामने गलत चीज़ जो नहीं करनी चाहिए, हम वो करने से अगर डरते हैं, मतलब हम तक़वा इख्तियार करते हैं, तो हम सही और गलत को पहचानने में हमें आसानी होगी। हम अगर अपने नफ्स को कंट्रोल कर सकते हैं तो हम हक़ और बातिल को पहचान पाएंगे। उनके दरमियान का जो डिफ़रेंस है, जो उसको हम सही से समझ पाएंगे। तो एक जो बात उन्होंने अपने बयान में, जो मौलाना तारिक जमील ने कही, वो ये थी कि तो इंसान और जानवर में क्या डिफ़रेंस है। मेन जो सबसे बड़ा डिफ़रेंस है वो ये है कि जानवर एक ऐसी मखलूक है जो अपने पैदा होने से पहले ही वो सीख लेती है कि उसको उसकी ग़िज़ा क्या है, उसको कैसा बिहेव करना है, जो कि इंसान पहले से सीख के नहीं आता। जब वो दुनिया में आता है तो उसको सिखाया जाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, जैसे कि शेर है, अगर आप उसके सामने गोश्त नहीं रखोगे, अगर आप उसके सामने गोश्त के अलावा कोई भी चीज़ खाने पीने की रखोगे तो वो नहीं खाएगा। भले ही वो मर जाएगा लेकिन वो गोश्त के अलावा और कोई चीज़ नहीं खाएगा, क्योंकि उसको वो सिखाया है, उसको अल्लाह पाक ने पहले से ही वो नॉलेज दे के भेजा है कि तुम्हारी जो ग़िज़ा है वो गोश्त है, नॉन वेज है। उसी तरीके से अगर इंसान जब इस दुनिया में आता है, वो माँ के पेट में सीख के कुछ नहीं आता, और वो उसको यहाँ पे ही सिखाया जाता है कि तुम्हें क्या खाना है, क्या तुम्हारे लिए सही है, क्या तुम्हारे लिए गलत है। तो अगर हम इसका भी एग्ज़ाम्पल देखेंगे, फॉर एग्ज़ाम्पल अगर किसी को डायबिटीज़ है तो भी उसको पता है कि मीठा उसके लिए ज़हर है, लेकिन फिर भी वो मीठा खाता है। तो मतलब उसको अपनी नफ्स पे कंट्रोल नहीं है। तो ये एक बहुत बड़ा डिफ़रेंस है कि इंसान अपने नफ्स पे जब कंट्रोल नहीं कर पाता और उसको मतलब वो अपने नफ्स के हाथों मजबूर होता है, तो उसको सही और गलत का समझ नहीं आता। तो ये है एक एग्ज़ाम्पल अच्छा सा जिसको बताया गया है। तो ये थी हमारी आज की अच्छी बातें जो मैंने आप सबके साथ शेयर की। आई होप आप भी इन सब से कुछ आपको सीखने को मिला ही होगा। और अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। एंड आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, जहाँ पे नीचे एक बेल आइकन है, आप उसे प्रेस करेंगे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे एंड आपको ऐसे अच्छे वीडियोस देखने को मिलेंगे इंशाल्लाह। तो हम मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफ़िज़, फ़ी अमान अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।